एक और ख़त कुछ यूँ होगा कि मेरे मियाँ बहुत टेढ़े थे, शायद कुत्ते की दुम की तरह। जब से बाबा जी से तावीज़ गंढे कराए हैं, इतना सिराते मुस्तकीम पर चलते हैं कि आंख उठाकर भी किसी को नहीं देखता। लल्लू मियाँ बेचारे तो आधी रात का सुनकर वैसे ही गुगे आ गए। बोले कि माँ जी कुछ और आसान काम बता दीजिए। मुस्तफ़ा फिर गोया हुई कि मुर्दे का कफन, मुर्दे की हड्डियाँ या जानवर की हराम हड्डी ला सकती हो। जाली अमल कैसे काम करते हैं? प्यारे मुल्क पाकिस्तान में ये मशहूर है कि अगर कोई बेरोज़गार हो और ना काम मिलता हो ना दाम, तो वो तावीज़ गंडों का गंडासा चलाकर सबों को किल करके नोट छाप सकता है। यही वजह है कि मुल्क के बड़े छोटे तमाम शहरों के हर गली महल्ले में फेसबुक पर ऐसे जाली आमिल लोग बड़ी छोटी दाढ़ियाँ रखे, काली काली फटकार ज़्यादा शक्लों के साथ बकसरत पाए जाते हैं, जिनका काम लोगों को अपने दाम में फंसाकर आम की गुठली आम के दाम बेचकर हज़ारों लाखों रुपए ईंटना और ख़वातीन को ब्लैकमेल करके उनके साथ ज़्यादती के वाक़यात भी अक्सर सामने आते रहते हैं। अखबारात में उनके लाखों के इश्तहारात देखकर लोगों की इश्तहा अरूज पर और हैरान होते हैं कि क्या ये वाकई ये इतना कमाते होंगे जितने के इश्तहार देते हैं। कुछ इस तरह के टोटे आपकी नज़र से भी लाजमी गुजरे होंगे, मसलन शहनशाह जिन्नात, फ़ख्र पाकिस्तान, रूहानी आमिल, सुलेमानी इस्तिखारा, हर मसले का हल सिर्फ 3 घंटों में, अमलियात की दुनिया का मशहूर नाम, रूहानी पेशवा, दुखी बहन भाइयों के नाम अहम पैगाम, मोहब्बत, दौलत और शोहरत की जंग में कामयाबी होगी, इनामी चांस सिर्फ एक फ़ोन के फासले पर, इमिग्रेशन में यकीनी कामयाबी, मनपसंद शादी, तलाक का मसला, रिश्तों की बंदिश, सफ़र में रुकावट, दुश्मन को ज़ेर करना, महबूब को ताबे करना, नज़र बद, घरेलू नाचाकी, शहनशाह जिन्नात, फ़लाँ बंगाली, मौकलात की ताकत से महबूब के दिल पर कब्ज़ा, लाइफ टाइम गारंटी, काले इल्म की काट पलट का माहिर, अम्मा फ़लानी बंगालन का अहम ऐलान वगैरह वगैरह। ज़रा इनके इश्तहारात के डील डोल देखिए। फ़लाँ बाबा फ़लाँ वाले आएँ और दिल की मुराद पाएँ, रोते आएँ हंसते जाएँ, जैसे मुनव्वर ज़रीफ़ की फ़िल्में दिखाते हों। एक कहता है 72 घंटे में महबूब आपके कदमों में, दूसरा कहेगा कि 24 घंटों में महबूब आपका, तीसरा तो हद ही मुका देगा, ना कि सिर्फ 2 घंटों में महबूब आपके पाँव बिल्ली की तरह चाट रहा होगा, पाँव ना हुआ सालन की खाली पतीली हो गई। साथ में राब्ते के लिए आधा दर्जन मोबाइल नंबर्स भी दिए गए होंगे कि परेशानी ना हो। एक और साहब का ऐड देखें, आमिल फ़लाँ फ़लाँ बंगाल वाले, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और बर्मा के जंगलों में 50 साल तपस्या के बाद आपके शहर में, आपके तमाम मसाइल का हल सिर्फ एक फ़ोन के फासले पर। एक ऐड में एक बाबे की जंगल में अकड़ों बगैर कपड़ों के ममनुआ सी बंदरों से मिलती जुलती फटकार बरसती तस्वीर के साथ लिखा होगा कि मेरे चले हुए वार को लौटाने वाले को 5 लाख का चैलेंज। हालांकि अपने कपड़े बंदर से ना लुटवा सके होंगे। आगे फरमाएंगे कि जिनके काम रुके हुए हों हमसे कराएं, हर काम गारंटी के साथ किया जाता है, ना होने की सूरत में तमाम रकम वापस। तावीज़ ना हुआ, मिलत फ़ैन या सलीका सिलाई मशीन हो गई। फिर एक और आमिल साहब का ऐड देखें, काली माता, काली देवी, महाकाली और हवाई मखलूक के गुरु, आप दुनिया में कहीं भी हों फ़ोन पर तमाम मसाइल हल कराएं। हमारे मोकल हर जगह काम करते हैं। मोकल ना हुए मलबारी हो गया कि हर जगह पाया जाता है। साथ में चंद जाली खतूत भी शाये किए होंगे कि मेरा नाम फ़लाँ फ़लाँ है, मैं मैनचेस्टर में रहती हूँ, मेरे मियाँ बहुत ही आवारा, जवारी, शराबी और गोरियों के चक्कर में रहते थे। बाबा जी की कृपा से अब वो मुझ पर ऐसे लट्टू हुए हैं कि हर वक्त मेरे पास पड़े रहते हैं और मैं उन्हें काम के लिए भी घर से धक्के देकर निकालती हूँ। एक और ख़त कुछ यूँ होगा कि मेरे मियाँ बहुत टेढ़े थे, शायद कुत्ते की दुम की तरह। जब से बाबा जी से तावीज़ गंढे कराए हैं, इतना सिराते मुस्तकीम पर चलते हैं कि आंख उठाकर भी किसी को नहीं देखता। एक और साहब कुछ इस तरह रकम तराज होंगे कि मैं बहुत परेशान था कि मुझे नौकरी और छोकरी दोनों ही ना मिलती थी, पर बाबा जी की कृपा और दिया से अब मैं दोनों का मालिक हूँ। दुआ करता हूँ कि नौकरी हमेशा रहे और छोकरी ज़रा हरी मिर्च की तरह तीखी है, अल्लाह करे वो हमेशा के लिए जान छोड़ जावे, वगैरह वगैरह। हमारे यहाँ की बहुत सी फिल्मी और स्टेज अदाकाराएँ भी एक दूसरे को नीचा दिखाने को ऐसे बहुत से काम करवाती रहती हैं। अब जनाब आते हैं असल किस्सा कहानी की तरफ। हमारे लल्लू मियाँ के नाम से तो आप बखूबी वाकिफ़ हैं और ये भी जानते हैं कि वो भी अपनी बेगम के सताए हुए हैं। उनके दोस्त नुमा दुश्मनों ने उन्हें मशवरा दिया कि यार ये 14वीं सदी है और हर दुख परेशानी और बीमारी का इलाज मुमकिन है। आप भी किसी आमिल से रब्ता करके अपनी बेगम साहबा को राह रास्त पर ला सकते हैं और वो भी आपके पाँव धो धो कर पिएगी। लो जनाब, लल्लू मियाँ ने भी अखबार में एक इश्तिहार देखकर एक जगह फ़ोन खड़का दिया जिसमें लिखा था कि घर बैठे फ़ोन पर हर मसला हल कराएं, चाहे आप दुनिया में कहीं भी हों।
फ़ोन पर मालूमात लीं तो बताया गया कि आप हमारे ऑनलाइन अकाउंट में अभी रकम जमा करवाएं, हमें अभी कन्फर्मेशन का SMS मौसूल हो जाएगा और फिर हम आपका काम अपने मोवक्किल भेजकर अभी कर देंगे। लल्लू मियाँ ने सोचा कि यार फ़ोन पर क्या काम करना, वहीं जाकर हाल चाल लेते हैं। ले जनाब, लल्लू मियाँ एक दोस्त से कुछ उधार सुधार लेकर पहुँचे एक आमिल के आस्थाने पर और मुलाकात हुई उनकी एक कबूल सूरत सी सेक्रेटरी से। इसने हाल चाल लेकर और चंद दिलरुबा अदाएँ दिखाकर 5,000 रुपये लेकर थोड़ी देर बाद अंदर आमिल साहब के पास भेज दिया। पर लल्लू मियाँ बेचारे ये ना देख सके कि सेक्रेटरी ने उनके सारे मसाइल मोबाइल में पहले ही रिकॉर्ड करके अंदर बाबे तक पहुंचा दिए और एक मनहूस सी शक्ल का काला बाबा लल्लू मियाँ को देखते ही बोला कि बच्चा बीवी का सताया हुआ है, मारती भी है, काम भी कराती है, डांटती भी है, खर्चा भी नहीं देती। तेरा काम हो जाएगा बच्चा, ला 5,000 रुपये दे। लल्लू मियाँ बोले कि सरकार अभी 5,000 तो मैं बाहर देकर आ रहा हूँ। तो बोले कि वो उसके थे, ये मेरे हैं, ला जल्दी निकाल पैसे और खिसक यहाँ से कि मेरे मोवक्किल तेरे घर के दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। आमिल साहब के कमरे में लटकी मुख्तलिफ मूर्तियाँ, हड्डियाँ, काले चिराग और खौफनाक तस्वीर से वैसे ही लल्लू मियाँ का दिल दहल रहा था, लिहाजा उन्होंने जल्दी से आमिल के कमरे से निकलने में ही आफियत जानी। 10,000 रुपये लुटाकर लल्लू मियाँ घर की तरफ रवाना हुए तो दिल ही दिल में बहुत खुश थे कि आज तो बेगम मेरी टांगें दाबेगी और चाय पानी का भी ज़रूर पूछेगी कि आमिल के मोवक्किल ज़रूर घर पहुंचकर बेगम को लताड़ चुके होंगे। मगर ये किया कि घर पहुंचते ही बेगम ने तो पहले तो एक जूता खींचकर लल्लू मियाँ की गुद्दी में मारा, जिससे उन बेचारों को रात में सूरज नज़र आने लगा। फिर देर से आने की वजह पूछी तो बेचारे क्या बताते, एक दोस्त की वालदा के चेहलम का बताकर जान छुड़ाने की कोशिश की, पर बेगम ने यकीन न किया और झूठे का ताना देते एक लात रसीद करते हुक्म सादर किया कि किचन से खुद ही खाना ले लो और सारे बर्तन धो कर आएँ और मुझे दबाएं। ये सुनकर लल्लू मियाँ तो सटपटा ही गए कि यार 10,000 में लाते दबाने की बजाय खाने को मिली। खैर क्या करते बेचारे, अपनी फूटी और सोई किस्मत को कोसते रोते और 10,000 का अफसोस करते बेचारे किचन में घुस गए और बेगम के तमाम अहकामात की तामील की। पहले नाकाम तजर्बे के कुछ रोज़ बाद फिर उन्हीं में से एक दोस्त ने दूसरे एक आमिल के पास भेजा। शुक्र है कि इन मौसूफ का कोई सेक्रेटरी न था। नंबर आने पर आमिल साहब के कमरे में दाखिल हुए तो एक बुढ़ा तवे की रंग से भी काला, खोसट, मुंह में पान दबाए अकड़ू बैठा पाया, जैसे कि लैट्रीन में बैठा हो और सिर्फ लोटे के इंतज़ार में हो। लल्लू मियाँ ने अपना मुद्दा बयान फरमाया। आमिल साहब गोया होया कि बच्चू पहले तो तेरे इस काम की फाल निकालनी पड़ेगी और इसके 3,000 रुपये होंगे। लल्लू मियाँ ने राज़ी होकर पैसे दे दिए क्योंकि असल मुद्दा बेगम को किसी भी हाल में राह रास्त पर लाना था। कुछ देर आमिल साहब कागज़ पर कुछ आड़ी तिरछी लकीरें खींचते और बुड़बुड़ाते रहे। फिर बोले, मियाँ आपके घर पर काला इल्म करवाया गया है कि आपके यहाँ हमेशा नाइतफाकी रहे और इस काम में 2 औरतें और 1 मर्द का हाथ है। ये सुनकर लल्लू मियाँ सटपटा गए। उनके जहन में फ़ौरन बीवी के तमाम रिश्तेदार घूमने लगे कि ये ज़रूर फ़लाँ फ़लाँ का काम होगा। लल्लू मियाँ ने पूछा कि क्या उनका नाम जान सकता हूँ। आमिल साहब बोले कि मियाँ आप नाम वाम छोड़ो और बस इस काम का उतारा करवा लो, सारी उम्र खुश रहोगे। पूछा कि जनाब ये उतारा कैसे होगा। तो बोले, मियाँ ये मेरा काम है, जैसे कहूँ वैसे करते जाना। आमिल साहब ने लल्लू मियाँ को 3 दवाओं की तरह 3 तरह के तावीज़ थमा दिए, एक नहाने का, एक जलाने का, एक पिलाने का। साथ में ये भी कहा कि अगर अपने दुश्मनों को चलते फिरते देखना चाहते हो तो अगली बार किसी 10-12 साल के लोंडे को ले आना, मैं एक अमल करूँगा और सब कुछ तुम्हें फ़िल्म की तरह उसके अंगूठे के नाखून में नज़र आ जाएगा। लल्लू खुश खुश तावीज़ लेकर पहुँचे घर और सबसे पहले एक जलाने वाले तावीज़ की बारी थी। लल्लू मियाँ ने चुपके से एक कोने में तावीज़ जलाने की कोशिश की तो छोटे मुन्ने ने देखकर अम्मा को बता दिया कि अब्बा सिगरेट पी रहे हैं। बस फिर क्या था, लल्लू मियाँ ने लाख कहा कि मैं फालतू कागज़ जला रहा था वगैरह वगैरह, पर शक्की मिजाज बेगम ना मानी और मार कूट कर ही जान छोड़ी और इस तरह यह जलाने वाला काम अधूरा रह गया। फिर जनाब एक तावीज़ को जूते से मारना था। फिर बेगम ने आवाज़ सुन ली कि शायद मियाँ साहब किसी बच्चे को न कूट रहे हो। वहाँ से भी मुश्किल जान छुड़ाई कि मैं तो मक्खियाँ मार रहा था। अलबत्ता नहाने में मसला न हुआ कि बाल्टी भरकर तावीज़ उसमें डाला और नहा धोकर बाहर आ गए। अब मसला था कि बेगम को तावीज़ कैसे पिलाया जाए। कुछ सोचने के बाद लल्लू मियाँ के जहन में एक आइडिया आया कि बेगम को चाय की जगह आज शरबत पिलाया जाए और उसमें तावीज़ डाल दिया जाए, क्योंकि आमिल बाबा ने कहा था कि गर्म चाय में तावीज़ नहीं डालना है। अपने इस ख्याल को अमली जामा पहनाने के लिए मौसूफ शरबत बनाकर खुशी खुशी लेकर बेगम के पास पहुँचे तो बेगम चिल्लाईं कि मैंने तो चाय का कहा था, ये शरबत क्यों। लल्लू मियाँ बोले कि बेगम आज पत्ती ख़त्म थी, लिहाजा आज इसी पर गुजारा कर लो। अभी बेगम गिलास उठाए ही लगी थी कि दरवाजे की घंटी बजी और साली साहबा बमा आधा दर्जन बच्चों के आन वारिद हुई। बेगम ने बहन को देखते ही शरबत का गिलास खुद पीने के बजाय बहन साहबा को थमा दिया और बच्चों के लिए मज़ीद शरबत का आर्डर दे दिया। यूँ फिर ये कार्रवाई भी ना हो सके।
تاہم للو میاں کچھ روز بعد یہ تعویذ بیگم کو پلانے میں کامیاب رہے، لیکن ان کے مزاج میں تبدیلی کے بجائے مزید ابتری آتی گئی۔ موصوف پھر اسی تعویذوں والے بابے کے پاس پہنچے اور اسے بتایا کہ بیگم کو کوئی افاقہ نہ ہے، پر گھر میں فاقے ہونے لگے ہیں کیونکہ تمام رقم ان تعویذ گنڈوں پر جو خرچ کی جا رہی ہے۔ خیر جناب، کالی شکل والے اس بابے نے للو میاں کو تسلی دی کہ عمل ذرا الٹا ہو گیا ہے، میں مزید کچھ وظائف وغیرہ کروں گا، آپ مزید 5000 لے کر دوبارہ 3 روز بعد حاضر ہوں۔ تاہم للو میاں دوبارہ اس بڈھے کے پاس نہ گئے کہ جیب میں اب پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ پھر ایک روز للو میاں بیچارے مت مارے کو کسی نے ایک اور مت دی کہ فلاں جگہ پر ایک بنگالی عورت یہ کام کرتی ہے اور بہت ہی پہنچی ہوئی ہے۔ لیں جناب، للو میاں کو پھر کھرک ہوئی بیگم کو تھلے لگانے کی، اور موصوف جا پہنچے پھر پاس موصوفہ کے۔ پہلے پہل تو للو میاں اس کے چڑیل سے ملتی جلتی شکل اور کالا فرنیچر کلر دیکھ کر ہی ڈر گئے، پھر ڈرتے ڈرتے مدعا بیان کرنے ہی والے تھے کہ عاملہ صاحبہ نے کچھ نفسیاتی قسم کے سوال شروع کر دیے جو کہ آج کل ہر گھر میں ہوتا ہے۔ مثلا بیگم لڑتی ہے، پیسے میں برکت نہیں، خرچہ پورا نہیں ہوتا، بچے کہنا نہیں مانتے اور لڑتے ہیں وغیرہ وغیرہ، جس سے کہ للو میاں بہت امپریس ہوئے کہ یہ تو واقعی بہت پہنچی ہوئی چڑیل لگتی ہے۔ موصوفہ نے فرمایا کہ آپ کو ان تمام برے حالات سے چھٹکارا مل سکتا ہے، تاہم تمہیں میرے کہنے پر عمل کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے تو 14ویں کی آدھی رات کو سمندر میں ایک ٹانگ پر کھڑا ہو کر فلاں وظیفہ کرنا ہوگا اور ساتھ میں لیمو کاٹ کاٹ کر پھینکنے ہوں گے۔ للو میاں بیچارے تو آدھی رات کا سن کر ویسے ہی گھگے آ گئے، بولے کہ ماں جی کچھ اور آسان کام بتا دیجئے۔ موصوفہ پھر گویا ہوئی کہ مردے کا کفن، مردے کی ہڈیاں یا جانور کی حرام ہڈی لا سکتے ہو؟ تو للو میاں نے کپکپاتے ہوئے پھر انکار کر دیا۔ اماں بھی پھر پھوٹی کہ اچھا کہیں سے کالے الو یا ہدہد کا خون، گدھے کی کھوپڑی، اصلی کستوری یا کسی نوزائیدہ بچے کا خون یا لاش لا دو۔ للو میاں تو یہ سب نام سن کر ہی دہل گئے اور اٹھ کر بھاگنے ہی والے تھے کہ پھر پوچھا کہ اماں جی کوئی اور آسان سا وظیفہ بتا دیں۔ تو بولی کہ ایک عدد مورتی یا کپڑے کا گڈا بنا لاؤ جس میں پڑھ کر سوئیاں چپروں گی، پھر اسے آدھی رات کو قبرستان میں دبا آنا، یا پھر بیگم کے سر کے بال یا اس کا دوپٹہ یا قمیض لا دو، اس پر پڑھائی کر دوں گی، قبرستان میں دبا دینا۔ یہ کام بھی للو میاں کے لیے ممکن نہ تھا، لہٰذا پھر انکار کر دیا۔ پھر پوچھا کہ بی بی کوئی اور آسان کام بتا دیجئے۔ تو بولی کہ آپ ان سب جھنجھٹوں کو چھوڑ دو اور مجھے مبلغ 25,000 روپے لا دو، سب کام میں خود ہی کر لوں گی اور بیگم آپ کی ہو کر رہے گی، اور پاؤں چاٹنا دابنا تو کیا تمہارا تھوک تک چاٹے گی۔ 25,000 روپوں کا سن کر للو میاں نے وہاں سے نکلنے میں ہی عافیت جانی۔ للو میاں راستے بھر یہ سوچتے رہے کہ یار اگر ان عاملوں کی اتنی ہی پہنچ ہے اور ان کے موکل پوری دنیا میں کام کرتے ہیں تو یہ لاکھوں مسلمانوں کے قاتل امریکی صدر کو کیوں نہیں مار دیتے، ان کے پتلے بنا کر ان میں سوئیاں لگا کر انہیں کسی قبرستان میں غرق کیوں نہیں کر دیتے۔ ملک کا بیڑا غرق کرنے، دن رات لوٹنے اور اپنے بینک اکاؤنٹ بھرنے اور ملک کو لوٹ کر قرض دار کرنے والے، مہنگائی بڑھا کر غریبوں کی زندگی جیرن کرنے والوں پر کیوں تعویذ گنڈے نہیں چلاتے، کیوں ان کی مورتیاں بنا کر ان میں سوئیاں گاڑ کر اسے قبرستان میں نہیں دباتے، کیوں ان کے موکل اسرائیل کو تباہ و برباد نہیں کرتے جس نے فلسطینیوں پر مظالم ڈھا کر عالم اسلام کا ناطقہ بند کر رکھا ہے، کراچی اور ملک کے دیگر حصوں میں ہوئی قتل و غارت کو اپنے نام نہاد عملیات سے کیوں نہیں رکواتے، ان پر کیوں بندش نہیں کرواتے، اپنے عمل سے ڈرون حملے کیوں نہیں رکواتے، اربوں روپے کے قرضے معاف کرانے والوں سے یہ عمل کر کے چیف جسٹس صاحب کی طرح یہ رقم کیوں نہیں اگڑواتے، بجلی، گیس، پانی، پٹرول کو عام آدمی کی پہنچ سے دور کرنے والوں کے جسموں کو سوئیوں سے کیوں نہیں داغتے، عدالتی فیصلوں کا مذاق اڑانے والوں سے ان پر عمل کر کے کیوں عمل نہیں کرواتے، پاکستان کو دیمک کی طرح چاٹنے والوں پر ان کے عمل کیوں اثر نہیں کرتے، عوام کی حلال کمائی کو لوٹ کر بیرونی ممالک میں بینک بھرنے والوں سے ان کے موکل حساب کتاب کیوں نہیں کرتے، عوام کے نام نہاد فراڈ، جعلی اور ٹیکس چور نمائندوں سے ٹیکس کیوں وصول نہیں کراتے، موٹی موٹی توندوں والے مولوی حضرات کی توندوں میں سوئیاں چبھو کر ان کی گیس خارج کیوں نہیں کراتے، اردو انگریزی سے نابلد عوام کے جعلی اسمبلی ممبران سے عوام کی جان کیوں نہیں چھڑواتے، اربوں روپے الیکشن پر خرچ کر کے عوام کے درد میں گھلنے والے، عوام کی نام نہاد خدمت کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے والے مذہبی اور غیر مذہبی لیڈروں کو یہ راہ راست پر کیوں نہیں لاتے، اور یہ کہ کوئی اچھا سا عمل کر کے میری شادی ایشوریا رائے، کرینہ کپور یا کترینہ کیف سے کیوں نہیں کرا دیتے، کہ موجودہ چنگیز خان اور سومو پہلوان جیسی شکل والی بیوی سے ہی جان چھوٹ جاوے، اپنے جعلی عمل سے میرا 1 کروڑ کا پرائز بانڈ کا نمبر کیوں نہیں لگوا دیتے۔ دراصل یہ سب لٹیرے اور فراڈی ہیں اور عوام کو ورگلا کر اور ان کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھا کر انہیں بلیک میل کرتے ہیں، یہی کچھ سوچتے اور دل ہی دل میں جلتے کڑتے للو میاں بیچارے گھر کے پاس پہنچے تو مسجد سے اذان کی آواز آ رہی تھی اور پریشان حال للو میاں بیچارے نہ چاہتے ہوئے بھی مسجد میں گھس گئے۔ نماز باجماعت پڑھ کر للو میاں کو بہت اطمینان سا ہوا،
پھر نماز کے بعد کچھ لوگ تلاوت کرنے لگے اور کچھ دین اسلام اور حضور پاک کے احادیث اور سنتیں بیان کرنے لگے، اور للو میاں بھی اس محفل میں شریک ہو گئے۔ کچھ دیر اس روحانی محفل میں بیٹھ کر انہیں لگا کہ شاید وہ ٹھیک جگہ پر آ گئے ہیں۔ اتفاق سے یہاں پر ان کی ملاقات ایک بزرگ سے ہوئی اور باتوں باتوں میں انہوں نے اپنا دکھ ان کے گوش گزار کر دیا۔ بزرگ نے للو میاں کی بات توجہ سے سنی، ان کے حق میں دعا کی اور صرف ایک ہی مشورہ دیا کہ آپ اور تمام گھر والے نماز کی پابندی کریں اور درود شریف کا ورد کیا کریں، اللہ پاک آپ کے تمام مسائل حل کر دیں گے۔ پھر محترم بزرگ کی ہدایت پر عمل کر کے ایسا ہی ہوا کہ جو کام للو میاں ہزاروں روپے خرچ کر کے بھی نہ کرا سکے تھے، وہ نماز اور درود پاک نے چند دنوں میں ہی کر دیا۔ خدارا اپنی آنکھیں کھولیں، پہچانیے خود کو، ہم مسلمان ہیں۔ ایسا کچھ ہوتا تو کیا یہ لوگ آج ملوں اور فیکٹریوں کے مالک نہ بن جاتے؟ کیا تم لوگوں سے پیسے مانگتے؟ جہاں بھی ان جیسے لوگوں کے آپ خدائی دعوے والے اشتہارات دیکھیں تو ان کو شرمندہ کیا کریں تاکہ یہ ایسے کاموں سے توبہ کر لیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان جیسے لوگوں سے ہمارے ایمان کو بچائے اور ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔